अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज का जो है वो टॉपिक शुरू करने से पहले आप इस वीडियो को मुलाज़ा फरमाएं, उसके बाद हम आपसे गुफ्तगू करते हैं। हो जाएंगे सब हैरान जब हिलेंगे कुल ईमान, बनेगा नया पाकिस्तान, बनेगा नया पाकिस्तान, बनेगा नया पाकिस्तान, बनेगा नया पाकिस्तान। सबके लबों पे है तराना इंसाफ का, यारो आने वाला है जमाना इंसाफ का, हम सबका है ईमान, करें मिल के सब ऐलान, बनेगा नया पाकिस्तान, बनेगा नया पाकिस्तान। तो नाज़रीन, आपने ये वीडियो मुलाज़ा की तो आपको अंदाज़ा हो चुका होगा कि इस वक्त पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल भी ऐसी ही है। हालांकि ये सूरत हाल इतनी जल्दी किसी भी मुल्क और कौम की नहीं हो सकती जिस तरीके से पाकिस्तान को इस वक्त तबाही के दाने पे ला के खड़ा किया गया। तो दोस्तों, असल बेसिकली कौमें जो होती हैं उनको कुछ अरसा दरकार होता है अपने पाँव पर खड़े होने के लिए या फिर अपनी बर्बादी के लिए। तो कहने का मकसद ये है कि जो कौमें अपने पाँव पर खड़ी होती हैं वो अक़वाम आलम में अपना एक अजीम मकाम पाती हैं और उनका पूरी दुनिया में रोब दबदबा होता है और लोग उनकी बात को सुनते हैं और मानते हैं। आज पाकिस्तान जो है वो उसको भी इस तरह से लागर कर दिया गया है कि पाकिस्तान की पूरी दुनिया में कोई सुनवाई नहीं। पाकिस्तान जगह जगह पूरी दुनिया के तमाम ममालिक के सामने जाके कभी तो कश्मीर का रोना रोता है तो उसका सुना नहीं जाता, कभी पाकिस्तान अपनी इकानमी का रोना रोता है तो उसका सुना नहीं जाता, कभी पाकिस्तान अपनी लैंड आर्डर या अपने अंदरूनी मसाइल का जिक्र करता है तो कोई कौम भी उस पे कान नहीं धरती। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जब आप किसी नाअहल, नकम्मे और नखट्टू को कौम का हुक्मरान बना देंगे तो आपके साथ ऐसा ही होगा। तो नाज़रीन, आपने देखा होगा कि इस कौम को किस तरीके से बेवकूफ़ बनाया गया। सबसे पहले तो जो मजहबी ज़हनियत के लोग थे उनका दिल जीतने के लिए इसको मदीने की रियासत का जो है वो लक़ब दिलवाया गया कि इमरान खान आएगा और पाकिस्तान के अंदर मदीने की रियासत का आगाज़ करेगा। लेकिन जो बाशऊर लोग थे वो तो ये चीज़ को सोच समझ रहे थे कि भाई एक शख्स 126 दिन के धरने में जाके वो लड़कियों को नचा रहा है तो वो भला क्यों कर कैसे जो है वो मदीने की रियासत तैयार कर सकता है। उसके बाद आपने देखा कि जब भी इमरान खान जलसे पे खड़े होते तो जनाब वो आके इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन कहते, या अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं, और इसका बकायदा वो तर्जमा भी पढ़ते। वो इस हद तक तो पढ़ते थे इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन, फिर आगे से इहदिनस सिरातल मुस्तकीम नहीं थे पढ़ते, या अल्लाह के हमें सीधा रास्ता दिखा। यानी कि सीधा शुरू तो अल्लाह के नाम से कर लिया अपनी हुकूमत को हासिल करने के लिए,
لیکن سیدھے راستے کی آج تک انہوں نے کبھی کوئی دعا نہیں کی. تو اس کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ حکومت میں آنے سے پہلے عمران خان کے کس قسم کے وعدے وعید تھے. انہوں نے پاکستانی قوم کو 5 لاکھ گھر بنانے کا وہ کہا کہ ہم لوگوں کو, ہماری حکومت آئی تو ہم لوگوں کو 5 لاکھ گھر بنا کے دیں گے, اور آپ نے اندازہ کیا کہ انہوں نے کتنے گھر مسمار کر دیے, کتنے غریب لوگوں کے سر سے انہوں نے چھتیں چھین لیں. اور جو لوگ مجھے سن رہے ہیں جن کے ساتھ یہ سلوک روا ہوا ہے وہ تو بہتر جانتے ہوں گے. اور اس کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ انہوں نے ایک بات کہی تھی کہ میں قرضہ نہیں لوں گا, یعنی کہ میرا دل نہیں کرتا کہ میں قرضہ لوں, جا کے لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاؤں. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے قرضہ بھی مانگا. کبھی یہ آج پیکج ہمیں فلاں جگہ سے مل رہا ہے, کبھی ہم جو ہے وہ امریکہ سے اچھا پیکج لے کے آ رہے ہیں, کبھی ہم وہ سعودی عرب سے اچھا پیکج لے کے آ رہے ہیں. تو یہ چیزیں ساری تو آپ کے سامنے ہیں. لیکن آپ کو اس سے پہلے کی ایک پرانی بات یاد کرواتا جاؤں کہ عمران خان سے کبھی کسی ایک صحافی نے سوال پوچھا تھا, تو عمران خان نے کہا تھا کہ میں سیاست میں نہیں, مجھے اچھی نہیں لگتی, گندے لوگوں کا کام ہے سیاست, تو سیاست میں یہ کیا آگے جائیں, ہر کسی کے آگے جا کے آپ ہاتھ پھیلائیں اور آپ ووٹ مانگیں, میں یہ کام نہیں کر سکتا. لیکن یہ کام عمران خان نے کیا. پھر اس کے بعد جناب عمران خان نے کیا کچھ نہیں کیا. اس نے کہا کہ میں قرضہ نہیں لوں گا, اس نے قرضہ مانگا. پھر اس نے کہا کہ میں 1 ارب درخت جو ہے وہ لگاؤں گا. آپ 1 درخت لگا نہیں دیکھ سکتے. پھر اس نے کہا کہ میں پاکستانی قوم کو جو ہے وہ ایسی ریاست بناؤں گا, مدینے کی ریاست, کہ یہاں پہ انصاف ہوگا, اور یہاں پہ لوگ جو ہوں گے, جو بڑے بڑے لوگ جیلوں میں رہتے ہیں جو ہے, تو ان کی وی آئی پی جیلیں ہیں, چھوٹے لوگوں کی جیل جو ہے وہ دیکھے, میں نے گیا جیل میں تو یہ کیا یار اتنے ڈرامے اس شخص نے کیے. اور اس نے اندازہ کریں کہ اس ریاست کا کیا کیا, کہ آپ کے سامنے ہے کہ حال ہی میں ایک موٹر وے کے اوپر ایک عورت کی کس طرح جو ہے وہ اللہ پاک معاف فرمائے عزت لوٹی گئی. تو یہ تو آپ کو مدینے کی ریاست جو ہے وہ انعام میں مل گئی. پھر اس نے نوکریوں کا جھانسا کیا کہ میں 1 کروڑ نوکریاں دوں گا. بھائی 4.5 کروڑ جو لوگ ہیں وہ بچے اسکول میں نہیں جا رہے, ٹھیک ہے. ابھی 1 کروڑ نوکریاں دینے کا وعدہ کیا, وہ ایک نوکری نہیں دی, الٹی 60 لاکھ نوکریاں جو اس وقت جو ہے وہ پاکستانی قوم سے چھین چکی ہیں. پھر اس نے یہ کہا کہ پاکستان میں دنیا باہر سے کام کرنی آئے گی. بھائی بالکل کام کرنی آئی. جو این جی اوز ہیں وہ دوبارہ کام کرنے آ گئی ہیں, اور وہ این جی اوز آ کے جو کچھ پاکستان کے اندر کر رہی ہیں, جس طرح کے حالات پیدا کر رہی ہیں, اس کی مثال آپ نے دیکھ لی ہوگی, میرا جسم میری مرضی کی, ٹھیک ہے. پھر اس نے کہا کہ سڑکیں بنانے سے ترقی نہیں ہوتی. بھائی واقعی عمران خان نے سچ کہا تھا. آج دیکھیں اس نے پاکستان کی تمام سڑکوں کو توڑ پھوڑ کر اس نے سائڈ پہ رکھ دیا. اور یہ شخص وہ شخص تھا جس نے یہ کہا تھا کہ جرنیل جو ہے وہ جرنل کا جو ہے وہ پیشاب نکل جاتا ہے, 4 بندے اکٹھے کر لو. اور اس طرح اس نے پاکستانی جو فوج پاکستان کے عام فوجی ہیں ان کی کتنی دل آزاری اس نے کی تھی, ٹھیک ہے. اس نے کہا تھا جرنیل اپنے کتے لے کے آتے ہیں, ٹھیک ہے. تو آج عمران خان جس جگہ پہ بیٹھے ہیں ان کو بخوبی پتہ چل رہا ہوگا کہ یہ کس سٹیج کے اوپر ہیں. پھر اس شخص نے پاکستان میں جو مہنگائی کا رونا رویا کہ جب مہنگائی ہوتی ہے تو وزیر اعظم چور ہوتا ہے. بھائی انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا. آج تک میاں نواز شریف کو جو ہے وہ چور چور کے نام سے الفاظ سے پکارتے ہیں, لیکن آج مہنگائی 600% بڑھ گئی ہے پاکستان کے اندر. پاکستان میں 600% تک مہنگائی جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. تو کسی کو اس چیز کا خیال نہیں. عمران خان اپنے آپ کو خود چور بولے. اس شخص نے کہا کہ اگر 5 بندے کسی جگہ پر کھڑے ہو کر گو نیازی گو بول دیں گے تو میں گھر چلا جاؤں گا. بھائی ابھی کتنی دنیا نے آپ کو بولا گجرانوالہ میں, کراچی میں, اور کیا کچھ نہیں کہا. آپ نے سوچا کہ آپ اس حکومت کو چھوڑ کے گھر چلے جائیں گے. نہیں, یہ نہیں ہو سکتا. پھر دنیا آپ کی خودکشی کے انتظار میں ہے کہ شاید آپ خودکشی ہی کر لیں, چھوڑے نا تو خودکشی. آپ نے خودکشی تک نہیں کی. پھر آپ نے یہ کہا پہلے کہ ہم میٹرو بس نہیں بنائیں گے, پھر آپ نے میٹرو بس بنا ڈالی. اور وہ میٹرو بس جو
पंजाब के अंदर 33 किलोमीटर 27 अरब रुपए की मेट्रो बस बनी थी। इनकी जो है वो 18 किलोमीटर की मेट्रो बस जो है वो 130 अरब तक चली गई हुई है। 130 अरब तक अभी तक वो मेट्रो बस नहीं बनी। इन्होंने वो उसको खंडरात महकमा सारे कदीमा वाले वो चाह रहे हैं कि हमें हमारे हवाले कर दी जाए ये मेट्रो बस जो है, हम इनसे काफ़ी ज़्यादा जो है वो फ़ायदा उठा सकते हैं। फिर इसने कहा कि सड़कें बनाने से जो है वो कौमें तरक्की नहीं करती। वाकई ही इमरान खान ने इस वक्त सारे मुल्क की सड़कें तोड़ के रख दी हैं। फिर इसने कहा कि हम पुलिस रिफॉर्म लेके आएंगे। भाई आपने पुलिस रिफॉर्म देख ही लिए, अभी आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि केपीके के अंदर जो है वो पुलिस का क्या सूरत हाल है, क्या सिस्टम चल रहा है। भाई एक शख्स जो है वो समझ से बालातर है कि लोग इसको सपोर्ट कैसे करते हैं। जो शख्स जर्मन और जापान की जो है वो सरहद मिला देता है, और जो शख्स कह देता है इन लोगों को कि भाई हमने ड्रिल लगा दी है कराची में समंदर के अंदर और वहां से तेल निकल रहा है, आप इंतज़ार करो। यार आपने कभी एक बचपन में एक मदारी देखी होगी। वो मदारी क्या होती थी? वो मदारी ये होती थी कि जनाब मैं आपको ना वो सांप और वो जो नेवला उसकी लड़ाई दिखाऊंगा। भाई वो शख्स अपना चूरन भेज के वो पटारी के अंदर सारा कुछ पैक करके चला जाता था, लेकिन वो सांप और नेवले की लड़ाई नहीं था दिखाता। उसका काम ये होता था, एक दफ़ा नेवला निकाला, उसको बताया कि ये ऐसे करता है, ऐसे करता है, ऐसे करता है, उसको साइड पे किया। फिर सांप को आगे लाया, बताया सांप ऐसे करता है, ऐसे करता है, फिर सांप को साइड पे किया और अपना चूरन बेचा। और लोग वाह वाह करते गए, तालियां लगाते गए। क्या बात है यार, बड़ी बात है यार, ये बड़ा मजमा इसने इकट्ठा किया हुआ है। और भाई इस इमरान खान न्याजी की मिसाल उसी मदारीगर जैसी है कि जिस तरह वो मदारीगर जो है वो मजमा इकट्ठा करता था, इसी तरह इमरान खान न्याजी भी जो है वो मजमा इकट्ठा करता है। फिर आप अंदाज़ा करें कि इस शख्स ने इस कौम को अंडे कट्टे बकरों के पीछे लगा दिया, ठीक है। और फिर आज आप अंदाज़ा करें कि ये आजकल जो है वो भंग के पीछे लगाया हुआ है, भंग की काश्त करेंगे। भाई जिस शख्स को ये नहीं पता कि इसकी हुकूमत में कौन से वज़ीर कौन सा काम कर रहे हैं, कौन सी मिनिस्ट्री पे कौन से लोग हैं, वो शख्स आपकी क्या खिदमत कर सकता है। वो पाकिस्तान के अंदर महंगाई को कैसे ख़त्म कर सकता है, पाकिस्तान में इकानमी को कैसे कंट्रोल कर सकता है। भाई आपके सामने इसने एक सूबा जो था वो अपने पिछले 5 सालों में बर्बाद करके रख दिया, ठीक है। फिर भी आप इससे तवक्को लगाए बैठे हैं। और आप अंदाज़ा करें कि वो उन लोगों के अंदर दिमाग है कि नहीं है, पता नहीं। उनके दिमाग के अंदर जो है वो भूस भरा हुआ है, जो अभी भी ये सोच रहे हैं कि इमरान खान जो है वो पाकिस्तान के हालात बेहतर कर देगा। भाई ये कुछ नहीं करेगा, पाकिस्तान को मज़ीद बर्बाद करेगा, और इसने किया है। आप देखें जिस शख्स ने प्लेट में रख के कश्मीर जो है वो इंडिया को दे दिया है, तो अब पीछे क्या बात रह गई है? आप इससे क्या तवक्को कर सकते हैं? वाहद एक तवक्को के कि मैं तुम्हें रुलाऊंगा, ठीक है। वो कहता सियासी लोगों को था और रुला जो है वो आवाम को रहा है। भाई मुझे एक आखिरी एक एग्जांपल आपको देता हूँ। तो दोस्तों मैं ऐसे करता हूँ, आपको ये एक मिसाल जो है ना ये पंजाबी में सुनाता हूँ कि एक चौधरी साहब होंगे ने, वो चौधरी साहब जड़े ने अपने लान च बह के अखबार पढ़ते होंगे ने, तो उत्तों कवा आके ना वेट कर देंदा। चौधरी साहब के कपड़े भर जाते हैं, तो चौधरी साहब जड़े ने बड़े परेशान होंगे ने। वो अगले दिन फिर कवा आंदा, दूसरे दिन आके फिर वेट कर जाता है, तीसरे दिन कवा उत्ते आके बहता तो कां करता है ना, तो चौधरी साहब नौकर नूं कहंदे ने लिया बंदूक लैके आ। हुण कवा जिहड़ा हुंदा वे वो देखदा वे कि लै नौकर बंदूक लैन गया वे, लैके जाएगा, लैन जाएगा, लैके आवेगा, तो फिर किधरे आके कि ना लेदा चौधरी साहब वो राइफल दा करनगे कोई, तो फिर हुण फैर मारनगे। इन्नी देर नूं कवा जिहड़ा हुंदा ना फिर वेट करके चला जाता है। चौथे दिन की हुंदा जनाब, चौधरी साहब कहते हैं ये बहुत हुशियार कवा वे है, नौकर नूं कहंदे ने गल है वे कि तू मैनूं बंदूक लिया के पहले फड़ा दे। चौधरी साहब हुण अखबार के थल्ले बंदूक रख लेंदे ने, ठीक है। तो वो जान बुझ के नौकर नूं सिखाया, उन्होंने कहंदे ने कवा अग उत्ते बहंदा कां करदा है, तो चौधरी साहब कहंदे ने वो लैके आ, नौकर नूं कहंदे लैके आ बंदूक लैके आ, ठीक है। वो कां जिहड़ा वे फिर वेखदा पिछले दिन नार कि लै भाई नौकर जिहड़ा बंदूक लैन गया वे, कां उधर नौकर वाल देख रहा हुंदा वे, ते चौधरी साहब की करदे ने पिछों अखबार साइड ते करके धिड़ल मारदे ने।
ਉਹ ਫੈਰ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਉਹ ਕਾਂ ਦੇ ਪਿਛਵਾੜੇ ਤੇ ਵੱਜਦਾ ਤੇ ਕਾਂ ਭੁੜਕ ਕੇ ਥੱਲੇ ਡਿੱਗਦਾ ਤੇ ਚੌਧਰੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਆ ਕੇ ਡਿੱਗਦਾ ਤੇ ਮਰਦਿਆਂ ਚੌਧਰੀ ਨੂੰ ਕੌਵਾ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਬਗੈਰਤ ਬੰਦਾ ਵੇਖਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਝ ਏ ਤੇ ਕਰਦਾ ਕੁਝ ਏ, ਤੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਗਲੀਜ਼ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। تو ناظرین یہی بات ہے کہ عمران خان سے زیادہ غلیظ بندہ کون ہو سکتا ہے کہ جو شخص اس قوم کو کہتا کچھ رہا ہے اور کر کچھ رہا ہے۔ اس چیز کا آپ کو اندازہ ہو چکا ہوگا۔ اور اس کے بعد آخری الفاظ جو ہیں وہ عمران خان کے کہ ایک بات یاد رکھیے کہ قبر جو ہے وہ اس میں سکون ہے، تو آپ کو سکون جو ہے وہ قبر ملے گا۔ تمام دوست دعا میں یاد رکھیے گا، اپنے ہمسایوں کا خیال رکھیے گا۔ تو کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔